अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया आदिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। मेटा ने हाल ही में 3.2 लामा नामी AI मॉडल लॉन्च किया है। मेटा का दावा है कि ये मॉडल इंसानों से भी बेहतर देखने की सलाहियत रखता है। मेटा की जानिब से लॉन्च किया जाने वाला ये कोई आम AI मॉडल नहीं है, बल्कि ये पहला ओपन सोर्स AI है जो टेक्स्ट के साथ तस्वीरों को भी प्रोसेस करता है। ये मॉडल ऑगमेंटेड रियलिटी और रियल टाइम इमेज रिकग्निशन जैसी इंडस्ट्रीज को मुकम्मल तौर पर बदलने जा रहा है। इस वीडियो में आप जानेंगे कि ये कैसे काम करता है, इसमें ऐसी क्या खूबी है जो इसे इससे पहले बनाए गए मॉडल से मुमताज करती है, और इस टेक्नोलॉजी की इजाद के बाद हमारी जिंदगियों पर इसके असरात क्या होंगे। आज के वीडियो को मुकम्मल देखें। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। लामा 3.2 मॉडल का लॉन्च होना मस्नूई ज़हानत की दुनिया में बहुत बड़ी कामयाबी है। ये मल्टी मॉडल खुसूसियात का हामिल है। इससे मुराद ये है कि ये एक ही वक्त में तहरीर और तस्वीर दोनों को प्रोसेस करने की सलाहियत रखता है। इस खूबी की बुनियाद पर इसे बहुत से इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल किया जा सकता है, जहां दूसरे तमाम मॉडल एक वक्त में या तो तहरीर को प्रोसेस कर सकते हैं या तस्वीर को। लामा 3.2 दोनों काम बैक वक्त सरअंजाम दे सकता है। लामा 3.2 पर शाया होने वाले इंग्लिश आर्टिकल्स को medium.com, llama.com और मेटा जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर देखा जा सकता है। ये एक ऐसा टूल है जो मुस्तकबिल में कई सेक्टर्स को बदल कर रख देगा। इन सेक्टर्स में ऑगमेंटेड रियलिटी यानी AR, हेल्थ केयर और रियल टाइम इमेज प्रोसेसिंग वगैरह शामिल हैं। AI टेक्नोलॉजी में इस इर्तिका के पीछे इन विजन मॉडल्स का हाथ है, जिनको लामा 3.2 में इस्तेमाल किया गया है। ये मॉडल दो तरह के हैं। पहला मॉडल 11 बिलियन पैरामीटर्स पर मुश्तमिल है, जबकि दूसरा मॉडल इससे कहीं ज्यादा बड़ा है जो 90 बिलियन पैरामीटर्स पर मुश्तमिल है। इन पैरामीटर्स की बदौलत ये मॉडल तस्वीरी डाटा को इंतहाई महारत से प्रोसेस कर सकता है। ये मॉडल पेचीदा तस्वीरों को छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ता है, इसके बाद इन छोटे टुकड़ों का तज्जिया करता है ताकि इनके दरमियान के ताल्लुक और पैटर्न को तलाश कर सके। इसके बाद ये इन टुकड़ों को इकट्ठा जोड़कर भी तस्वीर का एनालिसिस करता है ताकि सारे मंजर को बखूबी समझा जा सके। यह अमल मुख्तलिफ अजसाम को रवायती तौर पर पहचानने से बिल्कुल मुख्तलिफ है। जहाँ पर अजसाम यानी ऑब्जेक्ट्स को पहचानने वाले रवायती तरीकों की मदद से एक टेबल पर पड़े हुए कप को पहचाना जा सकता है, वहीं इस मॉडल का इस्तेमाल करके न सिर्फ कप को पहचाना जा सकता है बल्कि इर्द गिर्द के माहौल के साथ इसके ताल्लुक को भी समझा जा सकता है। मिसाल के तौर पर ये मॉडल बता सकता है कि कप किचन में एक टेबल पर मौजूद है। इसके साथ ही अगर इसे कप के बैकग्राउंड में किचन की कोई तस्वीर मिल जाए तो ये किचन के मुतालिक मजीद मालूमात भी फराहम कर सकता है। लामा 3.2 की एक खूबी ये भी है कि इसे बहुत से प्लेटफॉर्म्स पर इस्तेमाल किया जा सकता है। मेटा ने लामा 3.2 के 2 छोटे मॉडल भी लॉन्च किए हैं जो 1 बिलियन और 3 बिलियन पैरामीटर्स पर मुश्तमिल हैं। इन मॉडल्स को खसूसन मोबाइल फोन्स पर इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका मतलब है कि इस मॉडल की जदीद सहूलियात से मोबाइल फोन और टैब्स इस्तेमाल करने वाले लोग भी मुस्तफीद हो सकेंगे। तसव्वुर करें कि एक शख्स अपने मोबाइल फोन को इस्तेमाल करते हुए जा रहा हो, अचानक इसे खूबसूरत बिल्डिंग नजर आए। वो अपना मोबाइल निकाल कर इसकी एक तस्वीर लेते ही इसे बनाने वाले मेमार और इसकी तारीख और इसके इर्द गिर्द मौजूद अहम जगहों तक की मालूमात हासिल कर ले। मुस्तकबिल में ऐसा मुमकिन हो सकेगा और इसकी वजह ये मल्टी मॉडल AI ही होगा। इस मॉडल को और भी बहुत से मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा, जिसमें हेल्थ केयर और रियल टाइम इमेज प्रोसेसिंग वगैरह शामिल हैं। इस मॉडल के लॉन्च होने के बाद मस्नूई ज़हानत हर तरह के मेडिकल स्कैन का जल्द और दुरुस्त तज्जिया कर सकेगी। इस मॉडल को ऑगमेंटेड रियलिटी, गेमिंग और नेविगेशन में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये एक ऐसी दुनिया है जहां हकीकी दुनिया, माहौल और वर्चुअल डाटा एक दूसरे के साथ मिले होते हैं। लामा 3.2 के ज्यादा पैरामीटर्स वाले मॉडल्स को डेस्कटॉप कंप्यूटर्स और लैपटॉप्स के लिए बेहतर समझा जाता है, जबकि छोटे मॉडल्स मोबाइल फोन्स और टैब्स के लिए डिजाइन किए गए हैं। हैरान कुन तौर पर सभी डिवाइसेस पर इसके काम करने की सलाहियत एक जैसी है। अब जरा लामा 3.2 के विजन मॉडल्स की बात करते हैं। लामा 3.2 का असल जादू तो दरअसल इसमें इस्तेमाल होने वाले विजन मॉडल्स में छुपा है। ये मॉडल्स तस्वीरों को तकरीबन वैसे ही देखते हैं जैसे कि इंसानी दिमाग तस्वीरी डाटा को प्रोसेस करता है। जहाँ पर इंसानी दिमाग तस्वीरी शक्ल में मौजूद डाटा को प्रोसेस करने के लिए मिलियंस की तादाद में न्यूरॉन्स को इस्तेमाल करता है, वहीं ये मॉडल तस्वीरी डाटा को प्रोसेस करने के लिए बिलियंस की तादाद में पैरामीटर्स का इस्तेमाल करता है।
ہر ایک پیرامیٹر ایک سوئچ کی طرح کام کرتا ہے تاکہ اس تصویر کو سمجھنے میں ماڈل کی مدد کر سکے جس کا تجزیہ کیا جا رہا ہے۔ جتنے زیادہ پیرامیٹرز ہوں ماڈل کے لیے تصویر کو سمجھنا اور اس کی تفصیلات جاننا اتنا ہی آسان ہو جاتا ہے۔ لاما 3.2 کا 90 بلین پیرامیٹرز والا ماڈل پیچیدہ تصویروں اور ویڈیوز میں پیٹرن تلاش کرنے کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ ماڈل ڈاکٹرز کے مقابلے میں زیادہ درست اور تیز رفتاری سے ایک MRI اسکین یا ایکس رے کا تجزیہ کر سکتا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اس ماڈل کی مدد سے ہم اسکینز پہ وہ مسائل بھی جان سکیں گے جو شاید ڈاکٹرز کی نظروں سے بھی اوجھل رہ جاتے ہیں۔ میڈیکل کی فیلڈ میں اس کے بہت سے فوائد ہیں۔ اگر ہم میڈیکل فیلڈ میں اس ماڈل کو استعمال کرتے ہیں تو ہم اپنے وقت میں رہتے ہوئے بیماریوں کی تشخیص کر پائیں گے۔ اس کی مدد سے مریضوں کی علاج کی بر وقت منصوبہ سازی کی جا سکے گی، جس کے بعد خطرناک بیماریوں کا شکار ہو کر مرنے والوں کی تعداد انتہائی محدود ہو جائے گی۔ لاما 3.2 کی صلاحیتیں صرف مختلف اجسام کو پہچاننے تک ہی محدود نہیں، یہ کسی بھی صورتحال کے کانٹیکسٹ یعنی مضمون کو سمجھنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ مثال کے طور پر یہ ماڈل نہ صرف اسکرین پر چلتے ہوئے انسان کو پہچان سکتا ہے بلکہ یہ بھی بتا سکتا ہے کہ یہ انسان ممنوعہ علاقے کی طرف جا رہا ہے اور اس کے ہاتھ میں کوئی خطرناک ہتھیار بھی موجود ہے۔ یہ خصوصیت ان انڈسٹریز میں بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے جہاں پر کوئی بھی فیصلہ لینے کے لیے انتہائی کم وقت میسر ہو۔ اب بات کرتے ہیں کہ حقیقی دنیا میں اسے کہاں کہاں اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ چونکہ اس ماڈل کے پاس تصویروں کو اس حد تک سمجھنے کی صلاحیت موجود ہے جو انسانوں کے پاس بھی نہیں، تو حقیقی دنیا میں اس کے بہت سے استعمالات ہیں۔ آگمنٹڈ ریالٹی ایک ایسی فیلڈ ہے جس پر یہ ماڈل گہری چھاپ چھوڑے گا۔ میٹا پہلے ہی AR ٹیکنالوجی پر کام کر رہا ہے جس میں رے بین اور اسمارٹ گلاسز وغیرہ شامل ہیں۔ لاما 3.2 ان ڈیوائسز کو اور زیادہ بہتر اور اسمارٹ بنانے میں مدد کرے گا۔ تصور کریں کہ آپ نے ایسی گلاسز پہن رکھی ہوں جو نہ صرف اس سب کے بارے میں معلومات فراہم کر رہی ہوں جو آپ ان گلاسز کی مدد سے دیکھ رہے ہیں، بلکہ آپ بیک وقت اپنے ارد گرد کو بھی محسوس کر سکتے ہوں، یعنی ایک ہی وقت میں آپ حقیقت اور ورچوئل دونوں دنیاؤں میں موجود ہوں۔ مثال کے طور پر آپ اپنی گلاسز کسی درخت کی طرف کریں اور یہ ماڈل آپ کو اس درخت کی اسپیشی تک کا نام بتا دے۔ ساتھ ہی یہ ماڈل آپ کو یہ بھی بتائے کہ اسپیشی کی دیکھ بھال کیسے کرنی ہے اور آیا یہ پودا یا درخت کسی بیماری کا شکار تو نہیں، یا ایسا ہو کہ آپ یہ گلاسز لگا کر کسی انجان شہر سے گزر رہے ہوں جہاں لگے سائن بورڈز کو پڑھ پانا آپ کے لیے ناممکن ہو، لیکن یہ ماڈل نہ صرف سائن بورڈز کو آپ کے لیے ٹرانسلیٹ کر رہا ہو بلکہ ساتھ ساتھ آپ کی رہنمائی بھی کر رہا ہو سکتا ہے کہ اس لانچ کے بعد مستقبل میں ہمارے پاس ورچوئل سرچ انجنز موجود ہوں۔ اس وقت موجود سرچ انجنز تحریروں پر انحصار کرتے ہیں، جیسے گوگل ہی کی مثال لے لیں، جس سے کسی بھی قسم کی معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ کو تحریری شکل میں لکھ کر سرچ کرنا پڑتا ہے۔ اس ماڈل کے لانچ کے بعد قوی امید ہے کہ جلد ہی ہمارے پاس ایسے سرچ انجنز موجود ہوں گے کہ اگر ہم کیمرہ کھول کر کسی بھی چیز کی طرف کریں گے تو اس کے متعلق تمام معلومات کو دیکھ سکیں گے۔ ان سرچ انجنز کی مدد سے نامعلوم ڈیوائسز کو پہچانا جا سکے گا۔ کسی بھی چیز کے بارے میں ساری معلومات صرف ایک تصویر کی مدد سے اکٹھی کی جا سکیں گی اور کسی دوسری زبان میں موجود مینیو کارڈ کا اپنے مطابق ترجمہ کیا جا سکے گا۔ اس ماڈل کے استعمال سے درست اور تیز رفتار نتائج حاصل کیے جا سکیں گے، جیسا کہ پہلے بھی بیان کیا جا چکا ہے کہ میڈیکل کی فیلڈ میں یہ ماڈل ڈاکٹرز کے لیے تیسری آنکھ کا کام کرے گا، کیونکہ اس کی مدد سے ہر طرح کے اسکین کا بخوبی تجزیہ کیا جا سکے گا۔ کینسر جیسی جان لیوا بیماری کی بروقت تشخیص کے لیے ضروری ہے کہ میڈیکل اسکینز میں چھوٹی چھوٹی تبدیلیوں کو تلاش کیا جا سکے۔ ایسا کر پانا آسان نہیں، اور اکثر وہ اسکین جو نارمل نظر آ رہے ہوتے ہیں در حقیقت نارمل نہیں ہوتے۔ لیکن میٹا کا دعویٰ ہے کہ یہ ماڈل چونکہ انسانوں سے بھی بہتر تجزیہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے تو اس کی مدد سے تجزیہ کیے گئے اسکینز میں کچھ بھی نہیں چھپ پائے گا۔ یہ ماڈل نہ صرف تحریروں اور تصویروں کی شکل میں موجود ڈیٹا کا تجزیہ کرتا ہے بلکہ بیک وقت ان کا آپس میں اور مریض کی میڈیکل ہسٹری کے ساتھ بھی موازنہ کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس میں غلطی کی گنجائش تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔